ये हफ्तावार बाइबल का दरसीवाज प्लेनफील्ड क्रिश्चियन साइंस चर्च इंडिपेंडेंट की जानब से है, जो न्यू जर्सी अमेरिका में वाक़ है। मज़ीद मालूमात के लिए आप हमारी वेबसाइट मुलाहिज़ा करें www.plainfieldcs.com। ये सबक 3 नवंबर 2019 बरोज़ इतवार हफ्ता के इख्तिताम पर आपके मुतालिया की गर्ज से तैयार किया गया है। मज़मून: दायमी सज़ा। सुनहरी मतन: रोमियो। मुहब्बत अपने पड़ोसी से बदी नहीं करती, इस वास्ते मुहब्बत शरीयत की तामील है। जवाबी मुतालिया। रोमियो: हर शख्स आला हुकूमतों का ताबेदार रहे, क्योंकि कोई हुकूमत ऐसी नहीं जो खुदा की तरफ से ना हो, और जो हुकूमतें मौजूद हैं वो खुदा की तरफ से मुकर्रर हैं। बस जो कोई हुकूमत का सामना करता है वो खुदा के इंतज़ार का मुखालिफ है, और जो मुखालिफ हैं वो सज़ा पाएंगे। सब का हक़ अदा करो, जिसको खिराज चाहिए उसको खिराज दो, जिसको महसूल चाहिए महसूल, जिससे डरना चाहिए उससे डरो, जिसकी इज़्ज़त करना चाहिए उसकी इज़्ज़त करो। आपस की मोहब्बत के सिवा किसी चीज़ में किसी के कर्जदार न रहो, क्योंकि जो दूसरे से मोहब्बत रखता है उसने शरीयत पर पूरा अमल किया। क्योंकि ये बातें कि ज़ना न कर, खून न कर, चोरी न कर, लालच न कर, और इनके सिवा और जो कोई हुक्म हो, उन सब का खुलासा इस बात में पाया जाता है कि अपने पड़ोसी से अपनी मानद मोहब्बत रख। दरसीवाज बाइबल में से पतरस: जो कोई ज़िंदगी से खुश होना और अच्छे दिन देखना चाहे, वो ज़ुबान को बदी से और होंठों को मकर की बात करने से बाज रखे। बदी से किनारा करे और नेकी को अमल में लाए। सुलह का तालब हो और उसकी कोशिश में रहे, क्योंकि खुदावंद की नज़र रास्तबाजों की तरफ है और उसके कान उनकी दुआ पर लगे हैं। मगर बदकार खुदावंद की निगाह में है। अगर तुम नेकी करने में सरगर्म हो तो तुमसे बदी करने वाला कौन है? शमूएल: और माऊन में एक शख्स रहता था जिसकी मलकियत किरमल में थी। ये शख्स बहुत बड़ा था और उसके पास 3000 भेड़ें और 1000 बकरियां थीं, और ये किरमल में अपनी भेड़ों के बाल काट रहा था। इस शख्स का नाम नबाल और उसकी बीवी का नाम अबीजेल था। ये औरत बड़ी समझदार और खूबसूरत थी, पर वो मर्द बड़ा बेअदब और बदकार था और कालब के ख़ानदान से था। और दाऊद ने बियाबान में सुना कि नबाल अपनी भेड़ों के बाल कुतर रहा है, सो दाऊद ने 10 जवान रवाना किए, और उसने उन जवानों से कहा कि किरमल पर चढ़कर नबाल के पास जाओ और मेरा नाम लेकर उससे सलाम कहो, और उस खुशहाल आदमी से यूं कहो कि तेरी और तेरे घर की और तेरे माल असबाब की सलामती हो। सो दाऊद के जवानों ने जाकर नबाल से दाऊद का नाम लेकर ये बातें कहीं और चुप हो रहे। नबाल ने दाऊद के खादमों को जवाब दिया कि दाऊद कौन है और यस्सी का बेटा कौन है? क्या मैं अपनी रोटी और पानी और ज़बीहे जो मैंने अपने कुतरने वालों के लिए ज़बह किए हैं लेकर उन लोगों को दूं जिनको मैं नहीं जानता कि वो कहाँ के हैं? सो दाऊद के जवान उल्टे पांव फिरे और लौट गए और आकर ये सब बातें उसे बताईं। तब दाऊद ने अपने लोगों से कहा, अपनी अपनी तलवार बांध लो। सो करीबन 400 जवान दाऊद के पीछे चले और 200 असबाब के पास रहे। और जवानों में से एक ने नबाल की बीवी अबीजेल से कहा कि देख, दाऊद ने बियाबान से हमारे आका को मुबारकबाद देने को कासद भेजे, तो वो उन पर झुंझलाया। सो अब सोच समझ ले कि तू क्या करेगी, क्योंकि हमारे आका और उसके सब घराने के खिलाफ बदी का मंसूबा बांधा गया है, क्योंकि ये ऐसा खबीस आदमी है कि कोई इससे बात नहीं कर सकता। तब अबीजेल ने जल्दी की और 200 रोटियां और मैह के 2 मशकीज़े और 5 पकी पकाई भेड़ें और भुने हुए अनाज के 5 पैमाने और किशमिश के 100 खूशे
اور انجیر کی 200 ٹکیاں ساتھ لیں اور ان کو گدھوں پر لاد لیا، اور اپنے چاکروں سے کہا تم مجھ سے آگے جاؤ، دیکھو میں تمہارے پیچھے پیچھے آتی ہوں، اور اس نے اپنے شوہر نبال کو خبر نہ کی۔ اور داؤد نے کہا تھا کہ میں نے اس پاجی کے سب مال کی جو بیابان میں تھا بے فائدہ اس طرح نگہبانی کی کہ اس کی چیزوں میں سے کوئی چیز گم نہ ہوئی، کیونکہ اس نے نیکی کے بدلے میں مجھ سے بدی کی ہے۔ اور ابیجیل نے جو داؤد کو دیکھا تو جلدی کی اور گدھے سے اتری اور داؤد کے آگے اوندھی گری اور زمین پر سرنگوں ہو گئی، اور وہ اس کے پاؤں پر گر کر کہنے لگی میں تیری منت کرتی ہوں کہ میرا مالک اس خبیث آدمی نبال کا کچھ خیال نہ کرے، اور اب اے میرے مالک خداوند کی حیات کی قسم اور تیری جان ہی کی سوگند، خداوند نے جو تجھے خون ریزی سے اور اپنے ہی ہاتھوں اپنا انتقام لینے سے باز رکھا ہے، اس لیے تیرے دشمن اور میرے مالک کے بدخواہ نبال کی مانند ٹھہریں۔ داؤد نے ابیجیل سے کہا کہ خداوند اسرائیل کا خدا مبارک ہو جس نے تجھے آج کے دن مجھ سے ملنے کو بھیجا، اور تیری عقل مندی مبارک تو خدا بھی مبارک ہو جس نے مجھ کو آج کے دن خون ریزی اور اپنے ہاتھوں اپنا انتقام لینے سے باز رکھا۔ اور 10 دن کے بعد ایسا ہوا کہ خداوند نے نبال کو مارا اور وہ مر گیا۔ جب داؤد نے سنا کہ نبال مر گیا تو وہ کہنے لگا کہ خداوند مبارک ہو جو نبال سے میری رسوائی کا مقدمہ لڑا اور اپنے بندہ کو بدی سے باز رکھا، اور خداوند نے نبال کی شرارت کو اسی کے سر پر لادا۔ اور داؤد نے ابیجیل کے بارے میں پیغام بھیجا تاکہ اس سے بیاہ کرے۔ رومیو۔ پس اے بھائیو، میں خدا کی رحمتیں یاد دلا کر تم سے التماس کرتا ہوں کہ اپنے بدن ایسی قربانی ہونے کے لیے نذر کرو جو زندہ اور پاک اور خدا کو پسندیدہ ہو، یہی تمہاری معقول عبادت ہے۔ اور اس جہان کے ہم شکل نہ بنو بلکہ عقل نئی ہو جانے سے اپنی صورت بدلتے جاؤ، تاکہ خدا کی نیک اور پسندیدہ اور کامل مرضی تجربہ سے معلوم کرتے رہو۔ محبت بے ریا ہو، بدی سے نفرت رکھو، نیکی سے لپٹے رہو، برادرانہ محبت سے آپس میں ایک دوسرے کو پیار کرو، عزت کی روح سے ایک دوسرے کو بہتر سمجھو، کوشش میں سستی نہ کرو، روحانی جوش میں بھرے رہو، خداوند کی خدمت کرتے رہو، امید میں خوش، مصیبت میں صابر، دعا کرنے میں مشغول رہو، مقدسوں کی احتیاجی رفع کرو، مسافر پروری میں لگے رہو، جو تمہیں ستاتے ہیں ان کے واسطے برکت چاہو، لعنت نہ کرو، خوشی کرنے والوں کے ساتھ خوشی کرو، رونے والوں کے ساتھ رو، آپس میں یکدل رہو، اونچے اونچے خیال نہ باندھو بلکہ ادنا لوگوں کی طرف متوجہ ہو، اپنے آپ کو عقل مند نہ سمجھو، بدی کے عوض کسی سے بدی نہ کرو، جو باتیں سب لوگوں کے نزدیک اچھی ہیں ان کی تدبیر کرو، جہاں تک ہو سکے تم اپنی طرف سے سب آدمیوں کے ساتھ میل ملاپ رکھو۔ اے عزیزو، اپنا انتقام لینا میرا کام ہے، بدلہ میں ہی دوں گا۔ بلکہ اگر تیرا دشمن بھوکا ہو تو اس کو کھانا کھلا، اگر پیاسا ہو تو اسے پانی پلا، کیونکہ ایسا کرنے سے تو اس کے سر پر آگ کے انگاروں کا ڈھیر لگائے گا۔ بدی سے مغلوب نہ ہو بلکہ نیکی کے ذریعے سے بدی پر غالب آؤ۔ اب میں میری بیکر ایڈی کی تحریر کردہ کرسچن سائنس کی درسی کتاب سائنس اور صحت حیات کی کنجی کے ساتھ میں سے لی گئی تحریریں پڑھوں گا۔ سائنس اور صحت۔ محبت کا نمونہ گناہگار کی اصلاح ہے۔ کرسچن سائنس کی جسمانی شفا الہی اصول کے کام سے اب یسوع کے زمانے کی طرح سامنے آتی ہے، جس سے قبل گناہ اور بیماری انسانی ضمیر میں اپنی حقیقت کھو دیتے ہیں اور ایسے فطری اور ایسے لازمی طور پر غائب ہو جاتے ہیں جیسے تاریکی روشنی کو اور گناہ درستگی کو جگہ دیتے ہیں۔ غلط کام پر شرمندگی اصلاح کی جانب ایک قدم ہے، لیکن بہت آسان قدم ہے۔ عقل کے باعث جو اگلا اور بڑا قدم اٹھانے کی ضرورت ہے وہ وفاداری کی آزمائش ہے، یعنی اصلاح۔ یہاں تک ہمیں حالات کے دباؤ میں رکھا جاتا ہے،
आजमाइश हमें जुर्म को दोहराने की दावत देती है, और जो कुछ हुआ होता है इसके इवज़ गम और अलम मिलते हैं। ये हमेशा होगा जब तक हम ये नहीं सीखते कि अदल के कानून में कोई रियायत नहीं है, और हमें कोड़ी कोड़ी अदा करना होगी। जिस पैमाने से तुम नापते हो उसी से तुम्हारे लिए नापा जाएगा, और ये लबरेज होगा और बाहर छलकेगा। मुकद्दसीन और गुनाहगार अपना मुकम्मल अजर पाते हैं, लेकिन हमेशा इस दुनिया में ही नहीं। गुनाहगार किसी हरे दरख्त की मानद फलते हैं, लेकिन दूर अंदेश होते हुए ज़बूर नवीस उनका इख्तिताम यानी दुखों की बदौलत गुनाह की तबाही देखता है। अपनी निजात के लिए कोशिश करें, ये ज़िंदगी और मोहब्बत का मुतालबा है, क्योंकि यहाँ पहुँचने के लिए खुदा आपके साथ काम करता है। कायम रहो जब तक कि मैं ना हूँ। अपने अजर का इंतज़ार करें और नेक काम करने में हिम्मत ना हारें। अगर आपकी कोशिशें खौफ व हिरास की मुश्किलात में घिरी हैं और आपको मौजूदा कोई अजर नहीं मिल रहा, वापस गलती पर मत जाएं और ना ही इस दौड़ में काहिल हो जाएं। जब जंग का धुआं छट जाता है, आप उस अच्छाई को जान जाएंगे जो आपने की है, और आपके हक़ के मुताबिक आपको मिलेगा। खुदा हमें आजमाइश से निकालने के लिए जल्दबाज नहीं है, क्योंकि मोहब्बत का मतलब है कि आपको आजमाया और पाक किया जाए। अदल के लिए गुनाहगार की इस्लाह की ज़रूरत है। रहम सिर्फ तभी कर्ज बख्शता है जब अदल तस्दीक करता है। इंतकाम नाकाबिल तस्खीर होता है। वो गज़ब जो महज इत्मीनान बख्शता है नेस्त नहीं होता, बल्कि जुज़वी तौर पर खुश करता है। हमें गुनाह से बचाने के लिए हिकमत और मोहब्बत खुद की बहुत सी कुर्बानियों का मुतालबा कर सकती है। एक कुर्बानी, खा वो कितनी ही बड़ी क्यों ना हो, गुनाह का कफ़ारा अदा करने के लिए नाकाफ़ी है। इस्लाह इस समझ से पैदा होती है कि बदी में कोई कायम रहने वाला इत्मीनान नहीं है, और साइंस के मुताबिक ये इत्मीनान अच्छाई के लिए हमदर्दी रखने से पैदा होता है, जो इस लाफानी हकीकत को ज़ाहिर करता है कि ना खुशी, ना दर्द, ना भूख, ना जज्बा मादे से या मादे में वजूद रख सकता है, जबकि इलाही अक्ल खुशी, दर्द या खौफ और इंसानी अक्ल की तमाम तर गुनाह आलूद भूख के झूठे अकायद को नेस्त कर सकता है। इंतकाम में इत्मीनान पाना किस कदर काबिल रहम बदनीयती का मंजर है। बाज़ औक़ात बदी इंसान का सबसे ज़्यादा दुरुस्त तसव्वुर होता है, जब तक कि अच्छाई पर उसकी गिरफ्त मजबूत नहीं हो जाती। फिर वो बदी पर अपना दबाव खो देता है और ये उसके लिए अज़ाब बन जाता है। गुनाह की तकलीफ से बचने का तरीक़ा गुनाह को तर्क करना है, और कोई राह नहीं है। गुनाह उस हैवान की तस्वीर है जिससे जानकनी के पसीने की बदौलत फना किया जाता है। ये इखलाकी पागलपन है जो आधी रात और तूफ़ान के साथ हंगामा आराई के लिए आगे बढ़ता है। सज़ा के खौफ ने इंसान को हकीकी ईमानदार कभी नहीं बनाया। गलत के साथ मिलने और दुरुस्त की तशहीर करने के लिए इखलाकी जुर्रत की ज़रूरत है, लेकिन हम इस इंसान की इस्लाह कैसे करेंगे जिसमें इखलाकी हौसले से ज़्यादा हैवानी हौसला है और जिसे अच्छाई का हकीकी तसव्वुर तक नहीं। इंसानी शऊर के वसीला से मादी की तलाश में इसकी गलती की फ़ानियत को कायल करने से मुराद शादमानी हासिल करना है। वजह सबसे ज़्यादा फ़ाल इंसानी ज़हनी सलाहियत है। इसे जज्बात को आगाह करने दें और इंसान की अखलाकी ज़िम्मेदारी के एहसास को बेदार होने दें, और दर्जात के ज़रिए वो खुशी के इंसानी एहसास के अदम वजूद और रूहानी एहसास की अज़मत और फ़रहत को सीखेगा, जो मादी या जिस्मानी चीज़ों को खामोश कर देती है। फिर वो ना सिर्फ निजात याफ्ता होगा, बल्कि वो निजात याफ्ता है। बशर समझते हैं कि वो अच्छाई के बगैर ज़िंदा रह सकते हैं, जबकि खुदा अच्छाई और वाहद हकीकी ज़िंदगी है। तो इसका नतीजा क्या होता है? उस इलाही असूल से मुतल्लिक कम फ़हम रखते हुए जो निजात और शिफा देता है, बशर सिर्फ ईमान के साथ गुनाह, बीमारी और मौत से छुटकारा पा सकते हैं। ये गलतियाँ हकीकत में यूं तबाह नहीं होती, और इन्हें तब तक यहाँ या इसके बाद इंसानों के साथ जुड़े रहना चाहिए जब तक वो साइंस में खुदा के हकीकी इदराक को नहीं पा लेते, जिससे खुदा के मुतल्लिक इंसान की गलत फहमियाँ होती हैं
اور یہ اس کی کاملیت سے متعلق بڑے حقائق کو ظاہر کرتا ہے۔ وہ جو کم از کم کسی حد تک ہمارے مالک کی تعلیمات اور مشق کے الہی اصول کا اظہار نہیں کر سکتے، ان کی خدا میں کوئی شرکت نہیں ہے۔ اگرچہ خدا بھلا ہے، اگر ہم اس کے ساتھ نافرمانی میں ایک زندگی گزاریں تو ہمیں کوئی ضمانت محسوس نہیں کرنی چاہیے۔ بدعنوان سوچ بدعنوان جسم میں ظاہر ہوتی ہے۔ شہوت، بغض اور ہر طرح کی بدکاری بیمار کے عقائد ہیں، اور آپ انہیں صرف ان بدکار مقاصد کو ختم کرنے سے تباہ کر سکتے ہیں جن سے یہ جنم لیتے ہیں۔ اگر کسی معاف کیے گئے انسانی فہم سے بدی ختم ہو چکی ہے، حالانکہ اس کے اثرات ابھی بھی اس شخص پر ہوں گے، تو آپ اس بے ترتیبی کو ختم کر سکتے ہیں۔ جیسے خدا کی شریعت مکمل ہو جاتی ہے اور اصلاح جرم کو ختم کر دیتی ہے، صحت مند گناہگار سخت ترین گناہگار ہوتا ہے۔ معتدل اصلاح، جسے ہماری پوری دھرتی پر محسوس کیا گیا ہے، مابعد الطبیاتی شفا کے نتیجہ میں پیدا ہوتی ہے، جو ہر اس درخت کو کاٹ پھینکتی ہے جو اچھا پھل نہیں لاتا۔ یہ احساس کہ گناہ میں حقیقی خوشی نہیں ہے، کرسچن سائنس کی الہیت کے سب سے اہم نکات میں سے ایک ہے۔ گناہ کے اس نئے اور حقیقی منظر کو گناہگار پر اجاگر کریں، اس پر ظاہر کریں کہ گناہ کوئی اطمینان نہیں بخشتا، اور یہ علم اس کی اخلاقی ہمت کو مضبوط کرتا ہے اور بدی پر فتح پانے اور اچھائی سے محبت کرنے کی اس کی قابلیت کو فروغ دیتا ہے۔ گناہ آلود سوچ کے درد اس کی تسکین سے زیادہ نقصان دہ ہیں۔ مادی تکلیف پر یقین انسان کے لیے اپنی غلطیوں سے پیچھے ہٹنے، بدن سے روح کی جانب پرواز کرنے اور خود سے الگ الہی وسائل سے التماس کرنے کا موجب بنتا ہے۔ اگر الہی محبت ہمارے نزدیک تر، عزیز تر اور زیادہ حقیقی ہوتی جاتی ہے تو مادہ روح کے حوالے ہو رہا ہے۔ تو جن مقاصد کا ہم تعاقب کرتے ہیں اور جس روح کو ہم ظاہر کرتے ہیں، وہ ہمارے نقطہ نظر کو پیش کرتی ہے اور دکھاتی ہے کہ ہم کیا فتح کر رہے ہیں۔ جب جھوٹے انسانی عقائد اپنی بددیانتی کے متعلق تھوڑا بہت جان لیتے ہیں تو وہ غائب ہونا شروع ہو جاتے ہیں۔ غلطی اور اس کے اعمال کے بارے میں علم کو یہ تقدیم کرنی چاہیے کہ سچائی کا فہم جو غلطی کو تباہ کرتا ہے، جب تک کہ ساری لافقانی مادی غلطی بالآخر غائب ہو جاتی ہے اور ابدی حقیقت یعنی انسان روح سے اور روح کے وسیلہ پیدا ہوا ہے، اسے اپنے خالق کی حقیقی شبیہ کے طور پر سمجھا اور پہچانا جاتا ہے۔ ہمارے اندر بے غرضی، اچھائی، رحم، عدل، صحت، پاکیزگی، محبت آسمان کی بادشاہی کو سلطنت کرنے دیں، اور گناہ، بیماری اور موت تلف ہونے تک کم ہوتے جائیں گے۔ اب میں میری بیکر ایڈی کی جانب سے چرچ مینول میں دیے گئے روزانہ کے 3 فرائض پڑھوں گا۔ روزمرہ کی دعا۔ اس چرچ کے ہر رکن کا یہ فرض ہے کہ ہر روز یہ دعا کرے: تیری بادشاہی آئے، الہی حق، زندگی اور محبت کی سلطنت مجھ میں قائم ہو، اور سب گناہ مجھ سے خارج ہو جائیں، اور تیرا کلام سب انسانوں کی محبت کو وافر کرے اور ان پر حکومت کرے۔ مقاصد اور اعمال کا ایک اصول۔ نہ کوئی مخالفت، نہ ہی کوئی محض ذاتی وابستگی مادری چرچ کے کسی رکن کے مقاصد یا اعمال پر اثر انداز ہونے چاہیے۔ سائنس میں صرف الہی محبت حکومت کرتی ہے، اور ایک مسیحی سائنسدان گناہ کو رد کرنے سے حقیقی بھائی چارے، خیرات پسندی اور معافی سے محبت کی شیریں سازشوں کی عکاسی کرتا ہے۔ اس چرچ کے تمام اراکین کو سب گناہوں سے، غلط قسم کی پیشن گوئیوں، منصفیوں، مذمتوں، اصلاحوں، غلط تاثرات کو لینے اور غلط متاثر ہونے سے آزاد رہنے کے لیے روزانہ خیال رکھنا چاہیے اور دعا کرنی چاہیے۔ فرض کے لیے چوکسی۔ اس چرچ کے ہر رکن کا یہ فرض ہے کہ وہ ہر روز جارحانہ ذہنی آراء کے خلاف
خود کو تیار رکھے اور خدا اور اپنے قائد اور انسانوں کے لیے اپنے فرائض کو نہ کبھی بھولے اور نہ کبھی نظر انداز کرے۔ اس کے کاموں کے باعث اس کا انصاف ہوگا، وہ بے قصور یا قصوروار ہوگا۔